अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या बताएंगे। सूरह अंबिया में अल्लाह ने फरमाया है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस माहौल में पैदा हुए, फिर जवानी के दहलीज पर कदम रखते हैं तो देखते हैं कि लोग झूठे खुदा के सामने सर झुकाते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब जवान होते हैं, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, यकीनन हमने इससे पहले इब्राहीम को इसकी समझ बूझ बख्शी थी और उन्होंने अपने चचा और अपनी कौम से कहा कि ये मूर्तियाँ जिनकी तुम मजावर बने बैठे हो, ये क्या है? इस पर सब ने जवाब दिया कि हमने अपने बाप दादा को इन्हीं की इबादत करते देखा है। तो आपने फरमाया, फिर तो तुम और तुम्हारे बाप दादा सभी खुली गुमराही में मुब्तला हैं। कहने लगे कि आप हमारे पास सचमुच हक लाए हैं या यूं ही खेल कर रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, दर हकीकत तुम सब का परवरदिगार तो वो है जो आसमानों और ज़मीन का मालिक है, जिसने तुम्हें पैदा किया। मैं तो उसी बात का गवाह और कायल हूँ। वो कौम एक मेला मुद्दखत करते थे। शहर के बाहर कुछ दिन वहाँ गुजार कर आते। उनकी आदत थी कि वो जब मेले में जाते तो बुतों के इस्तेहाने में हाजिर होते और उनके सामने अलग अलग रंग की मिठाइयाँ रखते और फिर मेले में जाते, और जब वापस आते सबसे पहले अपने बुतखाने में आते और उनको सलाम करते, फिर अपने घर को आते। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र में जाते तो सबसे आखिर में मस्जिद में जाते, 2 रकात नमाज नफिल पढ़ते और फिर सफ़र के लिए रवाना होते, और जब वापस सफ़र से आते तो सबसे पहले मस्जिद जाते। तो उनका अंदाज़ अपने बुतों के लिए ये था, और हम ईमान वालों के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के लिए उनके शुक्र और मोहब्बत का ये अंदाज़ सिखाया। उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी दावत दी कि आप चलें और हमारे साथ मेले में शरीक हों। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तुम्हारे साथ कैसे शरीक हो सकता हूँ? जहाँ बुत परस्ती होगी, मैं तो पहले ही तुम्हारे रवैये और अमल से बेजार हूँ। उन्होंने रंग बिरंगी मिठाइयाँ बुतखाने में रखी और चले गए। मेले में चले जाने के बाद उन्हें गुमान नहीं था कि क्या होने वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस वक्त को मुनासिब समझा और अपने हाथ में कुल्हाड़ा पकड़ा। सूरह अस-सफ़्फ़ात में अल्लाह ने फरमाया है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस इरादे की तकमील को जो उन्होंने यहाँ किया था कि एक दिन मैं तुम्हारे बुतों से निपट लूँगा। आप कुल्हाड़ा लेकर बुतखाने में गए जो उनके सामने खाने रखे थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खाते क्यों नहीं? उनकी बेबसी को ज़ाहिर करने के लिए, क्योंकि वो जानते थे कि ये मिट्टी और पत्थर के बने हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दाएं हाथ से कुल्हाड़ा पकड़ा और उनके टुकड़े टुकड़े कर दिया। किसी के कान काट दिए, किसी का हाथ, किसी का गर्दन और किसी के बिल्कुल टुकड़े ही टुकड़े कर दिए। लेकिन जो सबसे बड़ा बुत था उसको कुछ नहीं किया और कुल्हाड़ा उसके कंधे पर रख दिया। कुरान मजीद की सूरह अंबिया में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सब के टुकड़े टुकड़े कर दिए, हाँ, सिर्फ बड़े बुतों को छोड़कर। ये भी इसके लिए कि वो सब इसकी तरफ लौटे। लोग जब मेले से वापस आए तो अजीब तमाशा देखा। जिन बुतों से वो अपनी दुआएं मांगते हैं और जिनको उन्होंने अपना रब मान रखा है, उनके टुकड़े टुकड़े हो रखे हैं। वो बहुत परेशान हुए और कहने लगे कि हमारी खुदाओं के साथ ये किसने किया? ऐसा शख्स तो यकीनन जालिमों में से है। कुछ लोग बोले, हमने एक नौजवान को इस तरह का तस्करा करते हुए सुना है जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहा जाता, जिनको उन बुतों की बुराई करते सुना है। सब ने कहा, अच्छा, उसे ले कर आओ लोगों की निगाहों के सामने ताकि सब देख लें। लोगों ने सोचा कि ये इल्ज़ाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर लगाएंगे और फिर उन्हें सज़ा देंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पकड़कर बादशाह के दरबार में पेश किया गया। वहाँ नमरूद भी मौजूद था।
وہاں سب پجاری اور ان مورتیوں کو خدا ماننے والے اور ان سے اپنی منت مراد مانگنے والے سب موجود تھے۔ نمرود اپنی شاہی جلال اور بڑے غرور کے ساتھ اٹھا۔ وہاں ہزاروں لوگ موجود تھے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو پیش کیا گیا تو وہ کہنے لگے، کیا تم نے ہمارے دیووں کے ساتھ یہ حرکت کی ہے؟ یہ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ بلکہ اس کام کو تو ان کے بڑے نے کیا ہے، تم اپنے خداؤں سے پوچھو اگر یہ بولتے چالتے ہوں۔ انہوں نے کہا کہ کلہاڑا تو اس کے پاس ہے، یہی آپس میں لڑ گئے ہوں گے، تم انہی سے پوچھ لو، یقیناً ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی ہوگی۔ اس پر بڑے نے ان سب پر حملہ کر دیا اور ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور خود سلامت رہا۔ یہ سننے کے بعد ان کے لہجے میں تھوڑی نرمی آئی اور انہوں نے کہا، ابراہیم تو جانتا ہے کہ یہ بیچارے نہیں بولتے۔ انہوں نے کہا، پھر کیا تم اللہ کے علاوہ ان کی عبادت کرتے ہو جو تمہیں کچھ بھی نفع نہیں پہنچا سکتے؟ افسوس تم پر اور ان پر جن کو تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، کیا تمہیں اتنی سی عقل نہیں؟ وہ لوگ آپس میں یہ باتیں کرنے لگے کہ اس کی زبان کو تو روکی نہیں جا سکتی، اس کے لہجے کا جواب تو دیا نہیں جا سکتا۔ شخص ہمارے بتوں کو برا کہہ رہا ہے، ایسا کرو کہ اسے جلا کر راکھ کر دو۔ ایک چیخا تیار کی گئی۔ مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اس کے اوپر اگر کوئی پرندہ گزر جائے تو جل بھج کر راکھ ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید کر کے اندر ڈالے کیسے؟ قریب تو کوئی جا نہیں سکتا تھا۔ ایک منجنیق کے پلڑے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بٹھایا اور ان کے بدن پر رسیاں تھیں، ان کو گھما کر اس آگ میں ڈالا جانے لگا۔ جب منجنیق کو گھمایا جانے لگا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے۔ انہوں نے کہا، اے ابراہیم، میں اللہ کے گھر قرب خاص رکھتا ہوں، میرا آنا جانا سدرہ تک ہے، اگر اللہ سے کچھ کہنا ہے تو مجھے کہیے، میں اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام بولے، اے جبریل، تیری بڑی مہربانی اس پیشکش کی، مجھے تجھ سے کوئی حاجت نہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، چلیے اپنے رب سے خود ہی کچھ عرض کر لیجیے، اس مشکل کے وقت میں آپ کی حفاظت کی جائے۔ آپ کی حفاظت دین اسلام کی حفاظت ہے، آپ خود ہی عرض کر لیجیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے جبریل، یہ بتاؤ کافروں کے دل میں یہ بات کس نے ڈالی کہ میرے لیے یہ آگ جلاؤ؟ انہوں نے کہا، رب جلیل۔ کہا، جلیل کی یہ مرضی ہے تو خلیل کی بھی یہی مرضی ہے، اگر اس کی رضا کی میں جلوں تو میں 100 بار جلنے کو تیار ہوں۔ انہوں نے اس کو گھما کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈالا۔ جب ڈالا جا رہا تھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان پر ایک ہی کلمہ تھا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ عرش پر فرشتوں کی چیخ نکل گئی، دنیا میں ایک اللہ کا نام لینے والا، اسے بھی آگ میں ڈالا جا رہا، مگر قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ الانبیاء میں اللہ نے فرمایا، ہم نے کہا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی بن جا۔ اوپر سے دکھنے میں آگ اتنی بھڑک رہی تھی کہ کوئی قریب بھی نہیں جا سکتا تھا، اور اندر اس کی جنت کی ہوا چل رہی تھی۔ یہ آگ 40 دن تک جلتی رہی۔ اللہ کے خلیل 40 دن تک اس آگ میں رہے۔ لوگوں نے سوچا کہ اب تو ان کی راکھ بھی نہیں بچی ہوگی، لیکن جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کوئلے پر چلتے ہوئے آئے، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی پھولوں پر چلتا ہوا آتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کسی نے پوچھا، بہترین دن کون سے گزرے؟ انہوں نے کہا، جو نارے نمرود میں گزار کر آیا۔ اگر آپ کو ہماری ایسی ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔